मेहरुन्निसा अपने प्यारे बेटे राजू से कहती है, राजू बेटा आओ ऊपर छत पर चलते हैं। जी अम्मी चले, आज रमजान का चांद नजर आएगा ना अम्मी? इंशाअल्लाह आज रमजान का चांद नजर आ जाएगा। और अगर चांद नजर नहीं आया तो क्या होगा? क्या रमजान नहीं आएगा? अगर आज चांद नजर नहीं आया तो इस महीने के 30 दिन पूरे कर लेंगे और अगले दिन यकुम रमजान होगा। राजू और मेहरुन्निसा बातें करते हुए ऊपर छत पर चले जाते हैं और कुछ ही देर में उन्हें रमजान का चांद नजर आ जाता है। अम्मी वो देखे, चांद नजर आ गया। कहाँ है चांद? मुझे नजर नहीं आया। अम्मी मेरे हाथ की सीध में देखे, बहुत बारीक है। वो बिजली का खंबा है ना, उसकी सीध में ऊपर देखे, फिर आपको नजर आ जाएगा। ऐन उसी वक्त खंबे में धमाका होता है और लाइट चली जाती है। राजू अपनी अम्मी से कहता है, अम्मी ये क्या हुआ? रमजान मुबारक, प्रोग्राम तो बढ़ गया। फिर दोनों माँ बेटे नीचे आ जाते हैं। मेहरुन्निसा नीचे आकर अपने प्यारे शोहर से कहती है, राजू के बाबा रमजान का चांद नजर आ गया है, आप जाएं बाजार से सेहरी के लिए फेनी ले आएं। राजू का बाबा बाजार जाता है, डेयरी वाले से दूध लेता है और हलवाई से फेनी, और घर आ जाता है। घर आकर फौरन सोने की तैयारी करने लगता है। जैसे ही वो बिस्तर पर लेटता है तो मेहरुन्निसा उसे टोकते हुए बोलती है, अरे ये क्या, आप सोने जा रहे हैं? नमाज इशा अदा नहीं करेंगे? वो अभी तो चांद नजर आया है, कल से नमाज पढ़ेंगे। इतना कहकर मेहरुन्निसा के शौहर नामदार लंबी तान कर सो जाते हैं। सहरी में मेहरुन्निसा उठकर सहरी बनाने लगती है। अपने तमाम कामों से फारिग होने के बाद मेहरुन्निसा अपने शौहर और राजू को उठाने लगती है। राजू उठो बेटा, सेहरी कर लो। राजू आंखें मसलता हुआ उठता है और मेहरुन्निसा अपने शौहर को जगाने चली जाती है। राजू के बाबा उठें, सेहरी तैयार है, आप भी उठ जाएं और सेहरी कर लें। वो मेरी तबीयत सही नहीं है, तुम जाओ सेहरी कर लो, मैं कल से रोजा रख लूंगा। इतना कहकर मेहरुन्निसा का शौहर फिर सो जाता है। सुबह उठकर मेहरुन्निसा का शौहर अपनी दुकान पर चला जाता है और राजू स्कूल चला जाता है। दोपहर के वक्त राजू स्कूल से वापस आ जाता है और अपनी अम्मी से उदास होकर कहता है, अम्मी सब बच्चे स्कूल में बातें कर रहे थे, सबने अपनी अपनी करीबी मस्जिद में नमाज फजर अदा की, मगर मैं और अब्बू तो सो गए थे। राजू बहुत उदास हो जाता है। इतने में उसकी अम्मी राजू से कहती है, कोई बात नहीं बेटा, तुम भी आज से नमाज शुरू कर दो। मगर अम्मी मुझे तो नमाज पढ़ना ही नहीं आती, मैं कैसे पढ़ूंगा? चलो मैं तुम्हें नमाज पढ़ना सिखाती हूँ। मेहरुन्निसा ने राजू को नमाज की अदायगी सिखाना शुरू कर दी। कुछ ही देर में जोहर की अजान होने लगती है। राजू नमाज की अदायगी के लिए मस्जिद की तरफ चल देता है और मेहरुन्निसा घर में नमाज अदा करने लगती है। नमाज की अदायगी के बाद मेहरुन्निसा कुरान करीम की तिलावत करने लगती है और राजू नमाज की अदायगी के बाद मदरसे चला जाता है। कुछ ही देर बाद मेहरुन्निसा इफ्तार की तैयारी के लिए बावर्ची खाने में चली जाती है। इतने में राजू भी मदरसे से वापस आ जाता है और अपनी अम्मी से कहता है, अम्मी जान, आज मैंने पहली बार नमाज ज़ोहर अदा की है।
اور مدرسے میں خوب دل لگا کر سبق یاد کیا اور قاری صاحب نے مجھے خوب شاباشی دی۔ امی، آج آپ افطاری میں کیا بنائیں گی؟ کیونکہ آج میرے بیٹے نے بہت اچھے اچھے کام کیے ہیں، اس لیے میں اپنے بیٹے کی پسند کی افطاری بناؤں گی۔ یعنی کہ سموسے، بڑا مزہ آئے گا۔ ہاں جی، میں اپنے پیارے بیٹے کے لیے سموسے بنانے جا رہی ہوں۔ مہر النساء نے چولہا جلایا اور اس پر کڑھائی رکھ دی اور کڑھائی میں تیل ڈال دیا۔ جو ہی تیل گرم ہوا تو مہر النساء نے اس میں سموسے ڈالنا شروع کر دیے۔ اچانک سے راجو بول پڑا، امی یہ دیکھیں، گیس کم ہو رہی ہے۔ اوف میرے خدایا، گیس چلی گئی۔ رمضان مبارک، پروگرام تو بڑھ گیا۔ اس گیس کو بھی ابھی جانا تھا۔ راجو بیٹے جلدی جاؤ، مجھے چند اینٹیں لا کر دو اور چھت پر سے کچھ لکڑیاں بھی اتار لینا۔ راجو فوراً جاتا ہے اور چند اینٹیں اٹھا کر لے آتا ہے۔ مہر النساء اینٹوں سے چولہا بنانے لگتی ہے اور راجو چھت پر سے لکڑیاں لانے لگتا ہے۔ راجو اور مہر النساء کی انتھک کوششوں سے آخر سموسے اور افطار کا دیگر سامان تیار ہو جاتا ہے۔ نماز عصر کی ادائیگی کے بعد مہر النساء باورچی خانے چلی جاتی ہے اور راجو اپنے بابا کو بلانے چلا جاتا ہے۔ کچھ ہی دیر بعد راجو اپنے بابا کو لے کر آ جاتا ہے اور اتنے میں مہر النساء دسترخوان لگا چکی ہوتی ہے۔ راجو اور مہر النساء وضو بنا کر دسترخوان پر آ جاتے ہیں اور تینوں بیٹھ کر اذان کا انتظار کرنے لگتے ہیں۔ آج تو آپ کے بیٹے نے کمال کر دیا۔ ایسا کیا کر دیا میرے بیٹے نے؟ ذرا مجھے بھی تو پتا چلے۔ آج راجو نے ظہر اور عصر کی نماز مسجد میں جا کر ادا کی ہے۔ بابا کل میں روزہ بھی رکھوں گا اور نماز فجر جا کر مسجد میں باجماعت ادا کروں گا۔ راجو کی بات سن کر اس کے بابا کسی گہری سوچ میں گم ہو جاتے ہیں۔ یہ آپ کیا سوچنے لگے؟ میں یہ سوچ رہا ہوں، روزہ فرض ہونے کے باوجود میں نے نہیں رکھا، نماز فرض ہونے کے باوجود میں نے نہیں ادا کی، اور راجو تو ابھی بہت چھوٹا ہے، مگر اس کا شوق عبادت دیکھ کر مجھے اپنے آپ پر افسوس ہو رہا ہے کہ میں کتنی غفلت والی زندگی گزار رہا ہوں۔ مہر النساء اور راجو دونوں اس کی طرف دیکھ رہے تھے اور اس کی آنکھوں میں ندامت کے آنسو تھے۔ وہ جلدی سے کھڑا ہوا اور جا کر وضو کیا اور واپس آ کر دسترخوان پر بیٹھ گیا اور کہنے لگا، میں بھی آج نماز باجماعت ادا کروں گا اور روزے بھی رکھوں گا انشاءاللہ۔ رمضان مبارک۔